बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। मौज़ूए गुफ्तगू वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह व इन्नहा लकबीरा इल्ला अलल खाशिईन। कुरानी मुख्तसर आयत चिकन खुदावंद मुतआली से कसल में वतले बानिनो इंसान को खिताना खिती ज़िंदगी नो गार क़िस्म मुसीबत ची परेशानी ओस नारे हक़ पोना सब्र ज़रिए खितान से खुदाई ना मदद सोल चाज़र बना दिन स्क्वे ज़रई का अगर मदद सल्फनारे खुदावंद मुतआली से फ़ौरन खैर रुखलत होने शेख साहब इशारा व्यास या नंगासिस दूसरे ज़मानों देने ज़माने थुन से असली दे वाजिब कुन स्क्यूर नंगादां से मुस्तहब्बात पोला हद से ज़्यादा अहमियत मिन मरियासत जबकि खुदावंद मुतआल 1,24,000 अम्बिया औसिया दो जानिशीन कुन मुज्तहिदीन कुन उलमा कुन इसी फ़क़ बोला मिन फ़ैद पिद अहमियत को गा चीज़ को खाने में नमत लेकिन फ़क़ को अदांसिस ngati de zindagi umur kunina jukpa yaksiyot जश्न मनाई बैत पो लहमिन इबादतिन मगर वाजिब में इफ्तारी मिन मैत पो लहमुल असिन मगर वाजिब में तबरुकात मिन मैत पो लहमुल असिन इबादतिन मगर वाजिब में लेकिन फ़क़ पो देने चीज़ खो वाजिब से इन खो बुदलम समेत पिन गा कस्म ओज़र पो पेश बहनारे ओज़र काबिल कबूल मत पिन लां से भी आयन नारे लां से भी उस फ़क़ पो लां से भी आ मयंस नारे से दुख से भी उस से दुख से भी आ मयंस नारे बिस्तरी खा दुख से भी उस बीमारी दे बिस्तरों खा दुख से भी उस दो सा मयंस नारे अल्फाज़ ज़रई खा लफ्ज़ कुन ज़र फ़क़िदे ज़िक्र कुन ज़र दो से ज़र बफ़ां सा मयंस नारे ना स्नीन खुसुम ज़रियो वाना फ़क़ पोलो बुल्लम मत लेकिन याना गल तोस्ता दुनिया दी इबादत गामी न फ़क़ पोलर्सिस मिन फे बावजूद याना गसिस फ़क़ पोलर्सिस मिन बमत फ़क़ कुप्पो खुरीन उखासा फ़क़ वक़्त गोइना गुख्बी ही फ़क़ पोलो फजीलस के मिनी योद्दे अगर ची रकात निस्योत लेकिन फ़क़ कुनी निस्बत जी रकात निस पोला सवाब स्केरे यक्सियोत दो बावजूद बाकी वाजिबात मुस्तहब्बात कुनी नगादां फ़क़ पोला कमज़ोरी बेत फ़क़ पो खुरिंग न फांसा स्केरे ताकीद बेस बहित पिदे गुख्बी ही फ़क़ पोला नगादांसिस सुस्ती काहिली मुज़ाहिरा बेत वाना फ़क़ पोइनु ज़रूरी नगादां दी चीज़ पोला अहमियत और तवज्जुह मिन मैत पो खुजू और खुशू शरदिन गा चीज़ कांची दुख पिंदे
كانشي فيا غير كان بوتين خزونا خشوين فقط قبلين اللخفص جنوامد يانا غلا فيا بوي معرفة سونسي فيا بوي أهمية بونجين سونسي بس ناري دفع بولرسيسيوت أهمية بونجين موا ماشيش بس نارنا دنيا رفيق بهان ايش نيوت خوارج كونسي بس باي بيفيق بوتون سنا ميون كون حيران كونسو سانغي ما سجدين دوبا سانغي ما كون فيق بن دوبا سبالبون لو كون شوتينوس چيكبو سبالبالا بيو فايت بيده شوتن كون جرفا منسوك लेकिन मारिफा रिखा बेन में पिन पा फ्याक बो शे से बेन में पिन पा दियोनो चोक पो दूसरे ज़माने दे खवारिज नुमा खोंग दे नजरिए का कायलियत पे दे इंसान कुनी लत्तोस जाम चे खोंग फ्याक पोले अहमियत मिनत सफर ची बेन योत नारे फ्याक वक़्त थोन रोड पो बनतांस मुसाफिर गुनगामत तकलीफ ही यासने खोंग सी फ्याक बेन लेकिन फ्याक पो नहीं निया मगर चिशियत भी फ्याक मैन खुशू ना खुजूयत भी फ्याक मैन मारिफा भी फ्याक मैन दी फ्याक कुल्ला चीज़र बिंजू दी फ्याक पोला ज़रबिन द कुरानी आये चिकमरा मिथो बाक्ची देने योत खोंला मिक पोना योत मगर थोंग ममेत स्नो ना योत खोंला क्वामेत ज़बान पोने योत खोंला ज़रबायन ममेत दोनों चौक पे है जो जी फ्याक पोना बेत या मगर फ्याक चीबे से बेन नारे दोला फ्याक ज़रत दिरिंग करबला एक इमाम हुसैन सिस दिया निस्को एक ना मदद लेंस कुरान दी आयो एक मुकम्मल अमल बस इमाम हुसैन सिस दे टक टक वक़्त पुइनो चारों तरफ दुश्मन दे मौक़ोई खा अस्हाब कुन गामा शहीद सो से बनी हाशिम पे दे बारी थन मंगोरी खा महंगे चिक ओंसना कसल भी उल्लो मौला तमन्ना युत आखिरी फ्याक पो येरिल जाल ज़फ़क बेसना शिनारे गाया लग्योत पमेत पा मौला से चिक असल भी उस खुदा खान फ्याक बेहन को निशरा न शुमार बेशिक फ्याक ज़रई का इमाम हुसैन इसिस मदद लेंस खुदाई ना दुनिया लंग उजिन वचुक फ्याक अहमियत पो दियो न चोह पो सबरी ज़रई का इमाम हुसैन इसिस दिरिंग करबलाई का मदद लेंस यहाँ नंगा दिरिंग असीर कुनी खथुन भयत पिदे जुल्म पोलस नाबिया ओंसत दे मुसीबत पोलस नाबिया शख्सत अल्लाह अकबर यहाँ नंगा सिख संबी नज़र पो दिरिंग करबला न कोफा बाजारी दे दरमियान पो इनु खेस न याना गला मुजिन को अच्छी हालत चियो जरबैत पो मुहर्रम चिश्ती की जगला उमर सारी सिस हुक्म मिन अल्लाह मक़बुल्ला ले शाम न कोफा पिस मक़बुन अमीर से हुक्म बेसियो थे सी पचे दुनु खिदान लोग से करबलाई दे मैदान पोई खगुइन सोसना शहदा कुनीर गोबों पोई खटला द्रुल चुक पैत पिन अल्लाह अकबर अजरुकुम अल्लाह तो इबाल्ला उमर सारी सी ची हुक्म मिने ये खिदान आज़ादिन खिदान लंगा सी आज़ादी मिनत खिदान सी सुची सी गार और गोबों चीना सर पो बर फेसन नारे दे सर गुन खुरे खिदान लोग से खिदी नंग कुनी सों अम्मा खबरदार है खिदान जग निसिबा अल्लाह कोफी थंगी का खिदान गामा जमावार गोस्पिन सर कुन नयम्बो देने शान और शौकत जी का गदंग कोफी बाजार इनु दाखिल गुइन असीर कुन किरे इब्न ज़ियाद रन मोबे से यजीद रन मोबे से गदंग कोफी शहरी नु दाखिल गुइन अल्लाह अकबर अजरुकुम अल्लाह
diring Karbala yede tango wikatonena Karbala la yajuzer banyorika یک دفعه زینب کبرا نهر فراری طرف لغدون پلزو سچی کا سلبی ہوئے میمو عباس ستریمونگی لغپو گیا فوق جنس شام نکو بھی بازارین کرنی اور یہاں خبر لشخ ببرلے میمو الله أكبر أجركم على الله دري زينب نكل سوم العباس كأميد يطبيا جوي فريح الله أكبر تام عباس كأميد يطشك زربيان غلطوي كمسنويت كربلاء نكو في طرف لقوين يطبي بقلا وقد كنين وقد شكدني أميد حسين بلا بريتوتي سكينة ننجو لك سلبي والله ننجو ناس نعمة كنسة كبوت بتيار يدياني رولا شافا برا الله أكبر دمبي أمو زينب سيشيكا سلبي سكينة يا مسسترو بسكيلة دوغه ننجو لا چارا مدهي لغبون يا مولا چيزيوت وقد كنين وقد شكدني أميد شايد زينب لسكيني آواز أمت الشبيا مبارك سرب محمل بلد يهلو زينب درل بمهلو يا الله أكبر شمير ستور قرى زينب شرعو والله ده منظر كنا بيان بيا كتب ميت زرد زينب كلثوم سكينة سلام والله يا سكينة شايد تبشتبو دوبار أسير كوني ده قافلو شامل غوانا الله أكبر سكينة سيبة دنو عباسي سريت بدنيزو شراسو سچيكا سلميوه باتون عباس يا لسا سكينة فاسق وفضل هي باتون الله أكبر أجركم على الله ديرينكو في تنگي كاسير گنجان توش چپويا عباس سرپو کو بھی بازاری نو داخل وعمل لویا سام سے نیزو لکشل اسکول نگل وعمل لو اللہ اکبر دبق اللہ شمیر تور گھرے ارگل فسجار شرعو لویا او مچک عباسی سرپو للتین ارگل فوسی چکا سلبی ہوئے باتون سے عباس نسجال ينطر برداشت باید بی صبر مده الله أكبر دبق الله حضرت عباس زشتبويا چوخ السجاد سكس بيغانا ديريتونا من بو نيستني مومي غوغانا داخل باس غلطو بمن بيا ديرين غورجن بون عباس بس غوبي بازاري نستريمون يمبوغا الله أكبر أجركم على الله أجركم على الله مختصر بيسيا كوبي بازارينو شهدا كن سرب كن نزيك كالدنو مستورات قامل أقبون قبول جنس قبل كوين يطبيا حسين سربو شاید نوچی بربنچ نگی غرطو شبویا کوفی بزرگ چیسی قرآن تلاوت بہن یتسگلو تلاوت بہن گارتون سے زرد ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا اصحاب كهفنا اصحاب الرقيم دسو في واقع دنيا عجائبات كن شرنا منا ہے
دبقل حسين سيس زيد بن أرقم لزرت سقلو له زيد بن أرقم أرقبون بوتوتو بيغي باسي قونيزي كالكو في بازاركم عجيب من زيد بن أرقم ستريمون غماسير بسي ميمون شهيد بسي بازاري ندرل چك بيت بو عجيب من زيد بن أرقم الله أكبر أجركم على الله بازار كوفي ندرلنيت ببق الله عمر ساري حكمك سركن قام نيزي كالدنو مستورات قام قبلا عمر سار يزيد حكميت بيا خبردار ہے سوچگ لدرین لنکنی دک بیت بھی اجازت مدبین تماشا للتا لگام بازاری اومین عربی دعشون قام ساو سیت بیا جوان کن ساو سیت بیا بزرگ کن ساو سیت بیا عجیب واقع ایگوید عربی دا خاتون قام سیری سر کن للتین چک بولا سرت شکلیا والله دینیزی که یاد کن گل باقی تو ممد ہے جو چوهان دانی کلا تعلق یاد بین دین عشی چیگ بے اختیار سر گل شراب نسال چوب چمتن والله شاید اکبر سر پو شراد عربی عشوتون شبو چور کل پو بارگاه خداوندی نزنینا دعشو سزر الله يا خدايا دي جوان بيعوا دنيا دي كسين نمتشكي الله أكبر أجركم على الله شاید لیلا سی چانس نامین یتسوگا ده خاتون بلزر هلو لی خاتون ده بد قسمت آغولتن نغلطو سے نبی سر پولا بر بیام بابا نکربلائی ندرین کو بھی دنیت بیلے اللہ اکبر اجرکم علی اللہ مسائب پولا طول سون ایدان سی معابیو سے بس آخری واقعہ کس گئی تعالی زرعیت زحمتکم تمام بید عمر ساری حکم کا دیرین کو فی درباری نکر اللہ یا مزدورات گاما عزیر کن گاما کو فی دار الاماریز گوئے کتن منا حزین آواز چیکا چیک سیزر اللہ یا السلام علیکہ یا اہل بیت النبوہ لے اہل بیری نانو چرکان کنگی سلام بویری کدک بسو ہے اللہ اکبر دنبی آموزین پریشان سو سے چوچے سجال سوال بلو ننچچے میگو سجاد دیموقی کنگتالا سلام بحن کسین زیر بلا چوچے سی چکا سلبیوئے ننچچو یا لطوم میرا کوفیز گوئے کا دار الاماریز گوئے کا مسلمی سر پو پیراتا سے ہو یا نغل سلام بحلب مسلمی لے اللہ اکبر دبق اللہ سجاری سی اس گوئے کا لانسیت بھی دے سانتریولا سوال چک بلو دے سوال پوچی بے لے کو پپو آیا کو بھی نسو شہید سونا دفن بھی رواج میں پینا اللہ اکبر دی سوال پکوان رے دی سنتریز شپیا لے اسیر کنی گپا کو بھی نگار مسلمان چک شہید سونا دفن بھی نہیں شاید دی جواب پو جنگو میں شپیا اغدوں پو مدینی رولل جو سے کسل بھی اللہ ابو جو یہاں سے مسلمان بیان کن لدرین آیا مسلمان شیس بچت زدے اللہ اکبر اجرکم علی الزہرہ بس آخری جملہ نصیر کن گاما ابن زیاری درباری نتن بھی با اللہ ابن زیاری حکم
मिनल्लो ले उमर साथ क्या सिरी दी सरगामी तारुब यांगल मुजिन में ज़रबो नयम्बो रिकाबी यक्सेद पिदे सर कुनीना रूमाल पोचिरी कलेंची उमर सारिस ज़रल्लो ले इब्न ज़ियाद दिसर बो हुसैन ज़ात रुक बनने सर पइने दे बाल्ले सर जी खना रूमाल बोले नल्लोया लन भी बाल्ला ज़रल्लो ले इब्न ज़ियाद दिसर बो दे सर पइनिया दिउने नेजी gue katon bi balla Hussein laqbos ket bi yase kasal bin fono Abbas yerid iskat boy kajes ket bi na chahle fono Allahu akbar shayat doi balla bari uthoy chapoya akbari mubarak sar boy khana ruhmal bolen mana akbari sar boy khaim nazari mik pocha bhosh chapoya دفعتم ابن زياد الله دفعتم سيد والله دكزنا عمر سال سوال جيك بيسيا سوال بوچبه لي عمر ساد دي سر بو شهيد بحسبي بالله حسين شهيد بي ضرورا مت بالبه